बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद हैं, लगभग 8 महीने से ज़्यादा हो गए और मुलाकातें नहीं हो रही। उनकी फैमिली मिलने के लिए जाती है, हर हफ्ते जाती है, मुलाकात नहीं करवाई जाती। वो बार बार कोशिश करते हैं इमरान खान से मिलने की, लेकिन मुलाकात हो नहीं पा रही। अब ये मामला अदालत में गए और एक मरतबा नहीं, कई मरतबा गए, बार बार अदालतों में गए, लगभग सैकड़ों मरतबा अदालत में गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग और इमरान खान साहब की फैमिली, उनके वकला और बहुत सारे लोग अदालतों में जाते रहे, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं खोली गई। अब हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर दे दिया था, लार्जर बेंच ने ऑर्डर दिया था, तो सब ये समझ रहे थे कि मुलाकात हो जाएगी, फिर भी इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई गई। ये मामला चला गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गया तो सबको लगा कि शायद अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो जजेस गुस्सा दिखाएंगे या जजेस ये कहेंगे कि ये तो बड़ी सख्त ज्यादती है कि अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की जा रही है और तौहीन अदालत की जा रही है, तो वो मुलाकात के लिए हुक्म जारी करेंगे। तो ये मामला इमरान खान साहब का आज के दिन के लिए लगा हुआ था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और ये जस्टिस मोहम्मद अली मदर ये इस मामले को सुन रहे थे। 3 रुकनी बेंच था और ऐसा लगता था कि चीज़ों को सुना जाएगा, लेकिन वो टेक्निकल चीज़ों के पीछे छुप गए। किसी एक जज ने भी इतनी जुर्रत और हिम्मत नहीं की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस में से कि वो ये सवाल पूछ लेते कि भाई एक आदमी की आपने मुलाकातें क्यों बंद कर दी हैं, किस कानून के तहत बंद कर दी हैं और अदालती अहकामात के बावजूद आप मुलाकातें क्यों नहीं करवा रहे। बल्कि ये हुक्म भी जारी किया जा सकता था कि आप फौरी तौर पर मुलाकात करवाएं और रिपोर्ट भी हमारे पास लेकर आए। वो ये करने की बजाय टेक्निकल चीज़ों के पीछे छुप गए। और जो 3 रुकनी बेंच है वो अल्लाह अल्लाह करके तो केस लगा था, सारे इंतजार कर रहे थे कि केस लगेगा, लेकिन एक मरतबा भी नहीं पूछा कि जनाब ये 8 महीने से 7 महीने से आपने जो मुलाकातें बंद की हुई हैं इसकी वजह बता दें कि ये मुलाकातें क्यों बंद की हुई हैं, या कोई रीज़न तो हमारे सामने रखें। 3 हफ्ते का नोटिस दे दिया हुकूमत ने, उनसे कहा जी हमें 4 हफ्ते का नोटिस चाहिए, इन्होंने 3 हफ्ते का नोटिस दे दिया कि जी 3 हफ्ते के बाद दोबारा आए और वजह बताएं कि इमरान खान की मुलाकात उनकी फैमिली से, उनके वकला से, उनके डॉक्टरों से क्यों नहीं करवाई जा रही। आप अंदाज़ा करें कि यह है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की हालत, जहां पे जजेस बोलने से डरते हैं, जहां पे जजेस सवाल उठाने से डरते हैं। आप अंदाज़ा कीजिए वो सहाफ़ी कितने बहादुर होंगे जो अभी भी सवाल उठा रहे हैं। जहां सुप्रीम कोर्ट के जजेस सवालात उठाने से डर रहे हैं, वहां पे आम लोग सवाल उठाते हैं, फिर उन्हें निशाने इबरत बनाया जाता है, पूरे सिस्टम को यरगमाल बनाया गया है। तो अब 3 हफ्ते का टाइम दे दिया गया और तीनों जजेस ने, यानी जिसमें जस्टिस मुसर्रत हलाली साहिबा थी, जस्टिस शाहिद बिलाल साहब थे और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर। अब ये तो हीरे हैं बहुत बड़े बड़े ये जजेस, जिनको यही समझ नहीं आई कि एक आदमी की, और पूरे पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में ये खबर चल रही है, आलमी सतह पे खबर चल रही है, और 3 हफ्ते का मजीद टाइम देकर इन्होंने भिजवा दिया। पंजाब की हुकूमत ने और वफाकी हुकूमत ने मुलाकातों के खिलाफ बात की है, उन्होंने मुखालफत की है। यानी ये बात आपने सिर्फ रिकॉर्ड पे रखनी है कि पंजाब में मरियम नवाज की और नवाज शरीफ की हुकूमत है, वफाक में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की पीपल्स पार्टी के साथ यानी जरदारी के साथ मिलकर हुकूमत है। और इन दोनों हुकूमतों ने यानी पीपल्स पार्टी और PMLN ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि हम मुखालफत करते हैं इस बात की कि इमरान खान साहब की उनकी फैमिली से, वकला से, डॉक्टरों से मुलाकात करवाई जाए। बस ये मैंने सिर्फ रिकॉर्ड पर रखने के लिए कहा है, और मैं अपनी टीम से भी कहूँगा कि ये क्लिप आज की तारीख के साथ काट के रख लें, क्योंकि ये इंसिडेंट हुआ है 20 जुलाई 2026 को। तो कल को कोई ये ना कहे कि जनाब हमारी मुलाकात नहीं हो रही। तो इमरान खान की मुलाकात बड़े लंबे अरसे से नहीं हो रही और आज मुखालफत की है वफाकी हुकूमत ने और सूबाई हुकूमत ने भी। तो ये सिर्फ रिकॉर्ड पर रखने के लिए है, ताकि कल को जब ये रोएं, पिटें, चीखें मारें, तो इनको ये दिखाया जा सके कि जनाब ये देखिए आपने ये किया था। नाज़रीन, जजेस इंसाफ क्यों नहीं देते, इसके पीछे रीजंस है ना। जो भी इंसाफ नहीं देता या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने में, इमरान खान साहब को, उनकी फैमिली को परेशान करने में, उनको सजाएं देने में, उनको जेलों में रखने में अपना किरदार अदा करता है, ये सिस्टम उसे नवाजता है। आप सहाफ़ियों में देख लीजिए, वकला में देख लीजिए, ब्यूरोक्रेसी में देख लीजिए, जो जितना ज़्यादा इमरान खान से लड़ा है पाकिस्तान के मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के जर्नैलों ने, उतना ही ज़्यादा सिस्टम के ज़रिए उसे नवाजा है। मिसाल के तौर पे अभी 3 जजेस आए हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नए जजेस लाए गए हैं और उसके लिए जो इजलास हुआ उसमें 3 जजेस के नाम फाइनल किए गए। इनमें से जो एक जज हैं वो शाहरुख अर्जुमंद है, जिन्हें लाया गया है। ये शाहरुख अर्जुमंद वो साहब हैं जिन्होंने बतौर जज, यानी अब निचली कोर्ट में जब ये जज थे, इनको लाया गया हाई कोर्ट में, तो इन्होंने इमरान खान साहब को और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को तोशाखाना 2 केस में सजा सुनाई थी। तो देखें कैसा इनाम मिला, अब हाई कोर्ट के जज बन गए। उमैर मजीद मलिक साहब,
یہ وہ वकील साहब हैं जो तोशा खाना का जो एक केस था इमरान खान साहब के ऊपर, उसमें FIA की जानिब से बतौर प्रोसिक्यूटर पेश होते रहे हैं। यानी ये भी इमरान खान साहब के खिलाफ मुआवनत कर चुके हैं मौजूदा हुकूमत की और एस्टेब्लिशमेंट की, लिहाजा इन्हें भी नवाजा गया, ये भी बन गए हाई कोर्ट के जज। फिर एक अयाज शौकत साहब हैं, ये एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद में रहे हाई कोर्ट में, तो फिर इन्हें भी बना दिया गया। तो जो जो इमरान खान के खिलाफ जाएगा या उसके खिलाफ खड़ा होगा उसको ये सिस्टम नवाजता है, क्योंकि आसिम मुनीर साहब को ऐसा लगता है कि उन्हें बहुत बड़े पैमाने पे हिमायत चाहिए, उन्हें सिस्टम के अंदर हर जगह अपने लोग चाहिए, और ख़ास तौर पे वो लोग चाहिए जिन्होंने इमरान खान के खिलाफ डिलीवर किया हुआ हो। देखिए ना, जो जो आदमी इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल होगा ना, तो इस रजीम को इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि क्योंकि ये आदमी इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल हो चुका है, लिहाजा इसको बेहतर जगह पे पहुंचाओ। अब ये भी डरेगा कि इमरान खान आ गया तो पता नहीं मेरा क्या बनेगा, लिहाजा ये बदला लेने में हमारी मदद करेगा और इस सिस्टम को बचाने के लिए पूरा जोर लगाएगा। इसलिए ऐसे सारे हीरे इकट्ठे किए जाते हैं जो एंटी इमरान, पूरा निज़ाम जो है ना इस वक्त पाकिस्तान का खड़ा बुग़्ज़ इमरान में, पूरा निज़ाम पाकिस्तान का इस वक्त खड़ा है एंटी इमरान लोगों को इकट्ठा करके, और इनके पाँव ज़मीन पे नहीं है, ना इनकी कोई जड़ है, ये एक झटके में सारे के सारे गिर जाएंगे और आप इन्हें गिरता हुआ देखेंगे। नौरीन न्याज़ी इमरान खान साहब की बहन, उनके ऊपर आपको पता है कि वो NCCIA ने एक ऐसा इंटरव्यू जो नशर ही नहीं हुआ, एक ऐसा इंटरव्यू जिसको उन्होंने कहा था कि नहीं इसको नहीं चलाना, हालांकि उसके अंदर जो कंटेंट है वो तो मुझे भी पसंद नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल में वो नौरीन न्याज़ी को भी पसंद नहीं आया, या उन्हें ये समझ आ गई कि ये चीज़ ऑन एयर नहीं जानी चाहिए, उन्होंने रोक दिया था। और कंटेंट के हवाले से मैं आपको बताऊं, मोदी के साथ दोस्ती कोई इतनी बुरी बात तो नहीं है। नवाज शरीफ साहब अपने घर में लेकर आए अपनी सालगिरह वाले दिन, नवाज शरीफ अपनी घर की एक शादी के अंदर मोदी को लेकर आए। यहाँ मरियम नवाज यहाँ से उन्हें तोहफे भेजती हैं, वो वहाँ से इन्हें तोहफे भेजते हैं, वहाँ से साड़ियाँ आती हैं, सामान आता है, कपड़े आते हैं, यहाँ से मैंगोज जाते हैं, ये भी यहाँ से गिफ्ट भेजते हैं। तो नवाज शरीफ के जो ताल्लुकात हैं मोदी के साथ वो ढके छुपे तो नहीं है, और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इसे बहुत पसंद भी करती है। तो जर्नैलों को तकलीफ क्या हो गई जब उन्होंने ये कह दिया कि जनाब मोदी के साथ इनके ताल्लुकात हैं। देखिए, ये तो इंडिया का जो अपना उनका वज़ीर ख़ारजा, वो ये कह चुका है कि हमने जब हमला करना था हमने पाकिस्तान को पहले आगाह कर दिया था, पाकिस्तान ने मदारिस खाली करवा लिए थे, उसके बाद हमने वहाँ पे मिसाइल मारे हैं। तो नौरीन तो यही कह रही हैं कि ये तो इनका आपस में ताल्लुक था, इनको पता था एक दूसरे क्या करने जा रहे हैं। वो तो बाद में अल्लाह भला करे एयरफोर्स का जब इंडिया हद से आगे गुजर गया तो पाकिस्तान की एयरफोर्स ने इंडिया के तैयारे गिरा दिए। अब एयरफोर्स किसी भी सूरत में किसी भी हैसियत में आर्मी चीफ के अंडर आती ही नहीं है। आपको पता है आईनी और कानूनी हैसियत में एयरफोर्स आर्मी चीफ के अंडर नहीं होती, वो ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ के अंडर होती है। आर्मी चीफ के अंडर सिर्फ और सिर्फ बर्री फौज होती है। तो एयरफोर्स ने तैयारी गिराए, क्रेडिट आर्मी चीफ ने ले लिया, और वो फील्ड मार्शल भी बन गए, सारे ओहदे भी ले लिए, इस्तिस्ना भी ले लिया, 5 साल की एक्सटेंशन भी ले ली। अभी तो इसका भी एहतसाब होना बाकी है कि जनाब ये किस चक्कर में आपने कर दिया। इतनी बड़ी ज्यादती की गई, जिन्होंने कारनामा किया उन्हें दिया कुछ नहीं, और एक आउटसाइडर ने सारा कुछ ले लिया जिनके पास उसका इख्तियार नहीं था। यानी एयरफोर्स को वो कमांड नहीं करते, आर्मी चीफ बड़ी फौज को कमांड करता है, और एयर चीफ जो है वो एयरफोर्स को कमांड करता है, और तमाम फोर्सेस के ऊपर जॉइंट चीफ होता है। और आसिम मुनीर साहब जॉइंट चीफ नहीं थे। नौरीन न्याज़ी साहिबा ने जवाब जमा करवाया NCCIA को, और उनके वकील के जरिए से उन्होंने जवाब जमा करवाया। उन्होंने कहा कानूनी हैसियत तो बताया ना आपने, किस हैसियत में हमें ये नोटिस भेजा है। दूसरा, उन्होंने जो नोटिस के अंदर इल्ज़ामात हैं उन्होंने कहा कानूनी शकें ज़रा इसकी वाज़ेह करें कि आपने किस बुनियाद के ऊपर ये शकें लगाई हैं। फिर उन्होंने कहा जी तफसीलात भी देना हमें, कि ये सारी तफसीलात बताएं कि हालातों वाक़यात आप क्या चाहते हैं, कौन सी चीज़ आपको बुरी लगी और कैसे बुरी लगी है, ये भी आप बताएं। फिर उन्होंने कहा कानून के दायरे में मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाती हूँ, मैं पूरा ताउन करूँगी। इन्होंने कुछ वक्त भी मांग लिया, उसकी वजह यह है कि वो कह रहे हैं कि पहले आप हमें बताएं कि आपको क्या कुछ चाहिए और किस बुनियाद पे चाहिए, और ये कार्रवाई आप किस बुनियाद पे कर रहे हैं, और फिर हमें टाइम दें ताकि हम आपको प्रॉपर उसका जवाब दे सकें। देखिए, इसको वायरल जिसने किया ना वो फंसेगा। ये तो 2 लोगों की बातचीत है ना, ऑफ द रिकॉर्ड हो गई। जिसने इसको वायरल किया उसको फंसना चाहिए, और ये वायरल किया गया बाकायदा टाउट्स की जानिब से। टाउट्स ने इस बयानिए को फैलाया है। तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट खुद से ऐसी चीज़ों को क्यों फैलाती है? फजल रहमान साहब का आप मिसाल ले लें, उन्हें तो किसी किस्म का कोई नोटिस नहीं किया गया। फजल रहमान के ऊपर मुकदमा करने से भी हुकूमत घबराती है, वो नहीं करती। वो ऐसा क्यों नहीं करती? यहाँ पे नाज़रीन मैंने आपको एक और चीज़ दिखानी है। ये मोहम्मद वसीम खान साहब हैं, ये सब इंस्पेक्टर हैं NCCIA के, और ये इस्लामाबाद में। ज़्यादातर जो मुकदमात हो रहे हैं ना, ज़्यादातर जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं या इंक्वायरियाँ खुल रही हैं, उसमें ये साहब मुद्दई बनते हैं और ये साहब नोटिस जारी करते हैं। मोहम्मद वसीम खान ये सब इंस्पेक्टर है NCCIA का। ये कौन है? ये कहाँ से आया है? ये किस इदारे से यहाँ पहुँचाया गया है? और ये यहाँ पे किस काम पे लगा हुआ है?
اور کس کس کو اس نے نوٹسز جاری کر دیے ہیں، اس کے اوپر میں تھوڑا کام کر رہا ہوں، میں آپ کو آنے والے وقت میں بتاؤں گا. لیکن یہ آدمی آپ نے یاد رکھنا ہے، اسے آپ نے کبھی بھولنا نہیں ہے، کیونکہ یہ خود سے ازیوم کر لیتا ہے کہ یہ میرے ملک کے خلاف ہے اور اس کو جو ہے وہ سزا ملنی چاہیے. یہ آدمی فیصلہ کرتا ہے کہ کون غداری کر رہا ہے اور کون نہیں کر رہا. یہ ایک بہترین پرزے کے طور پہ کام کر رہا ہے محمد وسیم خان. تو کس حیثیت میں کر رہا ہے اور کون اسے احکامات جاری کرتا ہے کہ جناب آپ یہ والا کام کیجئے؟ حالانکہ انتہائی نامناسب ہے. فضل الرحمان کو نوٹس جاری نہیں کرتا یہ آدمی، اور بہت سارے لوگ ہیں جنہیں یہ نوٹس جاری نہیں کرتا. لیکن جہاں پاکستان تحریک انصاف، عمران خان یا ان کی فیملی یا کوئی بندہ آتا ہے، وہاں پہ یہ فوراً نوٹس جاری کرتا ہے. اس کے بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے. ابھی تھوڑی سی اور خبریں ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. ایک تو نون لیگ نے مولانا فضل الرحمان صاحب پہ کرپشن کے الزامات لگانا شروع کر دیے. نون لیگ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کو جواب دینا پڑے گا اس کرپشن کا جو کرپشن آپ نے کی ہے، اور مولانا فضل الرحمان پہ وہ چڑھائی کر رہے ہیں. دیکھیں یہ دن بھی آنے تھے. تھوڑا عرصہ پہلے بلاول اور مریم نواز دونوں مولانا صاحب کی گود میں تھے. مولانا صاحب نے اپنے ہاتھوں سے دونوں بچوں کو پال پوس کے بڑا کیا اور انہیں رجیم چینج آپریشن میں پوری سہولت دی، اور بعد میں انہیں حکومتیں بھی بنوانے میں مدد دی. لیکن مولانا صاحب جو ہے ان کا پتہ کاٹ دیا گیا. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ڈائریکٹ تعلقات جو ہیں وہ بہترین نواز شریف اور زرداری کے ساتھ چل رہے تھے، تو مولانا فضل الرحمان صاحب کو باہر نکال دیا گیا. فضل الرحمان صاحب کو اس بات کا دکھ بہت ہے. اب وہ پرانے گلے شکوے بھی کر رہے ہیں. کارگل کی لڑائی کا مولانا صاحب نے گلہ کیا، تو مولانا صاحب کو یاد نہیں ہے شاید کہ کارگل پرویز مشرف نے کی تھی وہ گھٹیا حرکت، جب نواز شریف نے کہا کہ اس نے میری پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے اور یہ مجاہد بنا کر فوجیوں کو لے گیا ہے کارگل کے پہاڑوں پہ، اور یہ مانتا ہی نہیں ہے کہ وہ اس کے فوجی ہیں. اور وہاں پہ سینکڑوں لاشیں پڑی ہوئی تھیں، میتیں فوجیوں کی شہداء کی پڑی ہوئی تھیں، اس کو اٹھانے کے لیے تیار نہیں تھا، اور انڈیا نے امانتاً دفنایا تھا. فضل الرحمان نے یہ کہانی تو سنائی، لیکن فضل الرحمان نے یہ نہیں بتایا کہ اسی جرنیل کو بعد میں فضل الرحمان نے بہت سپورٹ کیا. اسی جرنیل نے فضل الرحمان کو خیبر پختونخوا میں حکومت بھی بنا کر دی. اسی جرنیل کو لیگل فریم ورک آرڈر کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے بہت بڑی سہولت بھی دی تھی، اور اسی جرنیل کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن بھی بنایا تھا مولانا فضل الرحمان نے. نواز شریف نے کہا تھا میں انکوائری کرواؤں گا کارگل کی. آج تک نواز شریف کو بار بار حکومت ملی، اس کے بعد اس نے کبھی انکوائری نہ کروائی. تو وہ پرویز مشرف تھا مولانا فضل الرحمان صاحب، جس کی آپ نے ہمیشہ سہولت کاری کی جب تک وہ کمزور نہیں ہوا. جب وہ کمزور ہو گیا تو آپ اس کے خلاف ہو گئے. آج اگر عاصم منیر کمزور ہو رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کو کمزور دیکھ کے آپ اس کے خلاف ہو جائیں، لیکن اگر عاصم منیر طاقت میں آ گیا تو مولانا صاحب پھر آپ کیا کریں گے؟ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے. اور مولانا صاحب جو کر رہے ہیں، کیا وہ بغیر کسی کے اشارے کے کر رہے ہیں؟ ماضی میں تو ایسا کبھی نہیں ہوا. مولانا صاحب ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کھیلے ہیں اور یقین دہانیوں کے بعد کھیلے ہیں. بغیر یقین دہانیوں کے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کبھی کچھ نہیں کیا. اور اس مرتبہ مولانا فضل الرحمان صاحب خود سے انقلابی بن گئے یا وہ انقلابی بننا چاہتے ہیں؟ اس کی حقیقت کیا ہے؟ پاکستانیوں سے جب بھی میں پوچھتا ہوں، پاکستانی اس بات پہ یقین ہی نہیں کرتے. دیکھیں نا مولانا صاحب، آپ اتنا کچھ بولتے جا رہے ہیں، آپ کو کچھ کہہ نہیں رہا. وہ صنم جاوید، ان کا ایک پیغام آیا جیل سے ایک صحافی کے ذریعے سے، وہ میں پیغام بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک جرنلسٹ ہیں، میں ابھی نام لوں گا ان کے لیے پرابلم ہو جائے گا، لیکن صنم جاوید نے ان کے ذریعے سے مجھ تک ایک پیغام پہنچایا، ان کے بہت قریبی سورسز نے. وہ یہ بتاتی ہیں کہ حالت یہ ہے ان کی اس وقت کہ وہ اٹھنے بیٹھنے سے اور چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہیں، اور انہیں 3 انجیکشن لگائے جاتے ہیں. وہ انتہائی تکلیف میں ہیں اور ڈاکٹر اور عملہ انہیں چیک کرنے کے لیے نہیں آتا. انہیں ہسپتال جو جیل کے اندر ہے وہاں پہ بلوایا جاتا ہے. وہ انہیں چیک کرنے کے لیے بھی نہیں آتے جب وہ تکلیف میں مبتلا ہوتی ہیں. اور وہاں پہ انہیں ایسا لگتا ہے، یہ بھی انہوں نے کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے جو میرے ساتھ کیا جا رہا ہے نا، یہ میرا کوئی بہت بڑا نقصان کر دیں گے اور میری جان خطرے میں جو ابھی کیا جا رہا ہے. کیونکہ دیکھیں عاصم منیر صاحب کو اور موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو صنم جاوید پہ براہ راست بہت غصہ ہے کہ یہ ایک چھوٹی سی لڑکی ہے، یہ ہم سے ٹوٹ ہی نہیں رہی، یہ ہم سے ہار ہی نہیں رہی. یہی غصہ جو ہے ایمان مزاری پہ ہے، یہی غصہ جو ہے مہرنگ بلوچ پہ ہے، یہی غصہ یاسمین راشد پہ ہے، صنم جاوید کی بہن پہ بھی یہی غصہ ہے کہ یہ ہم سے ٹوٹتے کیوں نہیں ہیں. ہم انہیں توڑنا چاہتے ہیں، یہ ہم سے ٹوٹتے نہیں. بندوق ہمارے پاس ہے، بھوٹ ہمارے پاس ہے، طاقت ہمارے پاس ہے، ڈنڈا ہمارے پاس ہے. یہ کمزور نہتی لڑکیاں ہم سے جیت کیسے سکتی ہیں؟ یہ بہت بڑی پرابلم ہے جو انہیں ہو رہی ہے. تو وہاں جیل کے اندر ایک ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر مبشرہ، انہوں نے بتایا کہ مجھے اوپر سے آرڈر ہے کہ یہ جیے یا مریں، کوشش کرنی ہے کہ حتی الامکان کوشش کرنی ہے کہ جیل سے باہر انہیں علاج کے لیے نہ بھجوایا جائے. اب یہ ایک صحافی کے ذریعے پیغام آیا مجھے، اور وہ بہت سیریس ہے سچویشن. یعنی میں آپ کو فوراً اس لیے بتا رہا ہوں کہ اگر کل کو کوئی خبر آتی ہے یا کوئی چیز ہوتی ہے تو یہ ریکارڈ کے اوپر رہے کہ سب کو پہلے سے علم تھا، کچھ بھی اچانک نہیں ہو رہا تھا. تو صنم جاوید کی حالت بہت خراب ہے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ اپنا غصہ اتار رہی ہے. ناظرین، نواز شریف نے بالآخر فیصلہ کیا کہ وہ مظفر آباد بھی جائیں گے اور میر پور بھی جائیں گے. اس کی خبر بھی شائع کروا دی گئی ہے.
اور مظفر آباد میں کیونکہ دیکھیں نا جو بریگیڈیئر ہیں فائق جو سیکٹر کمانڈر ہیں آزاد کشمیر میں، وہ نواز شریف سے عشق کرتے ہیں، انہیں نواز شریف سے بہت محبت ہے اور وہ اس کا برملا اظہار بھی کرتے ہیں. کئی ملاقاتوں میں کئی جگہوں پہ وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف سے ان کو عشق ہے اور نواز شریف جو ہے وہ اس نے اس ملک کے لیے جتنی قربانی دی ہے کسی اور نے نہیں دی، یہ بریگیڈیئر فائق کا ماننا ہے. تو وہ پوری کوشش کریں گے کہ نواز شریف کے جلسے کامیاب ہوں. سیکیورٹی کے حصار کے اندر نواز شریف کو ایک بند انوائرمنٹ کے اندر ماحول پرووائڈ کیا جائے گا کہ وہ جلسے کر سکیں میرپور میں بھی اور مظفر آباد میں بھی، کیونکہ میاں صاحب یہ کہہ رہے تھے دیکھو بلاول کو آپ نے آنے دیا ہے، مجھے موقع نہیں مل رہا. تو میاں صاحب کو اب موقع فراہم کیا جائے گا کہ وہ آئیں اور آ کر آزاد کشمیر کے اندر ہلکا پھلکا جو بھی وہ کر سکتے ہیں بند انوائرمنٹ میں جتنے بندے اکٹھے کیے جا سکیں میاں صاحب کا جلسہ کروایا جائے گا. ناظرین، ایران اور امریکہ کے بیچ میں جو لڑائی ہے وہ شدت اختیار کر رہی ہے. 9 دن ہو گئے اس لڑائی کو، 4 امریکی فوجی بھی مارے گئے ہیں، کئی امریکی فوجی زخمی ہو گئے ہیں، امریکہ کا فوجی نقصان لگاتار بڑھتا چلا جا رہا ہے. اس حوالے سے نا میرے پاس 2 چیزیں ہیں. ایک تو آپ ذہن میں یہ رکھیں کہ اردن کے اوپر ایران سب سے زیادہ اٹیک کر رہا ہے کیونکہ اردن ایک اہم کڑی ہے اور عالمی تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ ایکچولی ایران اسرائیل کو نشانہ بنانا چاہتا ہے، لیکن اسرائیل کا دفاع کرنے والی جو آخری اور سب سے اہم ترین حفاظتی تہ ہے وہ اردن ہے. براہ راست حملوں کی بڑھتی ہوئی شرح کویت، بحرین اور قطر وغیرہ میں تباہ ہونے والے ریڈارز اور دیگر امریکی آلات کا براہ راست نتیجہ ہے، اور اس کے ساتھ ہی فضائی دفاعی انٹرسیپٹرز کی کمی بھی اس سارے عمل میں شامل ہے کہ اب وہ جو دفاع کرنے کا ایک پورا نظام ہے نا اسرائیل کو بچانے کے لیے وہ کمزور ہو رہا ہے. یعنی پچھلے کئی سالوں کے دوران سینٹ کام نے عرب ممالک کو اسرائیل کی حفاظت کرنے والے ایک حفاظتی گنبد کے طور پہ تیار کیا تھا. یعنی انہوں نے ایک ایسی لیئر بنائی تھی کہ اگر ایران کی طرف سے کبھی بھی اسرائیل پہ اٹیک آئے تو عرب ممالک میں ایسا سسٹم لگا ہو کہ اسرائیل تک وہ بم، وہ میزائل، وہ ڈرونز جا ہی نہ سکیں. اور ایسا ہوا بھی، بہت بڑے پیمانے پہ چیزوں کو رستے میں روکا گیا. اب ایران جو رستے میں لگے ہوئے سارے ہتھیار ہیں یا ریڈار ہیں یا انٹرسیپٹرز ہیں وہ ان کا مقابلہ کر رہا ہے، انہیں تیزی سے تباہ کر رہا ہے. اور اسرائیل اپنے میزائل بھیجنے کے لیے اگر کوئی رکاوٹیں ہیں تو انہیں دور کر رہا ہے، اس لیے وہ اردن میں زیادہ اٹیک کرتا ہے. جبکہ امریکہ ایران کو لگاتار کمزور کرنے کے لیے اپنے فضائی حملے جاری رکھے ہوئے ہیں. دا واشنگٹن پوسٹ کی ایک رپورٹ ہے اور اس میں کہا گیا کہ ٹرمپ انتظامیہ ایران کے ساتھ ایک بڑی لڑائی کی تیاریاں کر رہی ہے. یہ فیصلہ اس ہفتے کے دوران ہونے والے شدید حملوں کے بعد کیا گیا ہے جن میں 4 امریکی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں. پینٹاگون خطے میں فوجی طیاروں کی تعداد میں اضافہ کر رہا ہے کیونکہ حکام وسیع تر کارروائیوں کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں، لیکن کچھ امریکی حکام جو سمجھدار ہیں انہوں نے اس بات سے خبردار کیا کہ ہمارے پاس اس وقت انٹرسیپٹرز کی کمی ہے، یعنی جو فضائی دفاعی نظام کے لیے استعمال ہوتے ہیں میزائلز، ان کی ہمیں کمی ہے. گولہ بارود کے گھٹتے ہوئے ذخائر اس مہم کو خراب کر سکتے ہیں اور پرابلم ہو سکتی ہے. باکر کالیباف نے جو ایران کے سپیکر ہیں، بڑے امپورٹنٹ آدمی ہیں، انہوں نے کہا کہ امریکہ لگاتار خطے میں نیا فوجی ساز و سامان بڑی تیزی سے لا رہا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ جنگ رکے، لیکن ہمیں یہ سمجھ آ رہی ہے کہ امریکہ بہت تیزی سے جنگی چیلنج چل رہا ہے اور بڑی تیزی سے ہتھیاروں کو یہاں پہ پہنچا رہا ہے. تو ہم نے بھی اس بنیاد پہ اپنی تیاریاں مکمل کر لی ہیں، جس قسم کے اقدامات ہوں گے اسی طرح کا جواب دیا جائے گا. تو یہ ہے ناظرین اب تک کی ساری صورتحال جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.